हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आरजू काजमी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमें जी ज्वाइन किया है तारिक फतेह साहब ने और आज हम उनसे समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर बलूचिस्तान का जो कहा जाता है कि वो एक आज़ाद मुल्क था और पाकिस्तान का कब्जा हुआ, तो वो कैसे हुआ और वहाँ के जो बड़े लीडर्स थे वो कौन थे और उस वक्त वो सब क्या कर रहे थे जब ऐसा हुआ। और अब जब इतने साल हो गए पाकिस्तान को बने हुए और सारी चीजें चल रही हैं एक तरह से रूटीन में चल रही हैं, तो अब हम दोबारा से ये हंगामा होता क्यों देख रहे हैं? उसकी एक वजह ये भी हो सकती है कि यहाँ पे पाकिस्तान में जो है वो अफगानिस्तान, सॉरी, इसको बलूचिस्तान को हमने बहुत ज्यादा अहमियत नहीं दी और इस वजह से भी जो बलूचिस्तान के लोग हैं वो पाकिस्तान के इस हिस्से से काफी नाराज रहते हैं। बहुत शुक्रिया सर कि आज आपने ज्वाइन किया। थैंक यू। थैंक यू वेरी मच। सवाल आपका अच्छा है और आम तौर पे पाकिस्तानियों को खैर खबर होती नहीं है कि वो उसका ताल्लुक क्या है इन मुसीबतों से। लेकिन 1948 तक बलूचिस्तान की एम्बेसी थी कराची में, एक आज़ाद मुल्क था, और जो अग्रीमेंट भी लास्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में हुआ था उसमें पाकिस्तान ने एक्सेप्ट किया था कि कलात स्टेट या बलूचिस्तान जिसे कहते हैं, that is an independent country and it shall be not treated as the princely states of India. For example, आपके भोपाल है या जम्मू कश्मीर है या हैदराबाद है, ये जो छोटे छोटे कई सौ स्टेट्स थे जिनमें से हैदराबाद बड़ा था, इनको चूज करना था कि ये पाकिस्तान को ज्वाइन करेंगे या हिंदुस्तान को। ऐसा बलूचिस्तान के साथ मसला नहीं था। बलूचिस्तान या स्टेट ऑफ कलात का अपना अग्रीमेंट सेपरेट था, दिल्ली में बैठे हुए अंग्रेज के साथ नहीं था। जो व्हाइट हॉल यानी लंदन में जो था उनसे डायरेक्ट अग्रीमेंट था। और ये बात जो थी कि स्टेट ऑफ कलात या बलूचिस्तान इज नॉट अ प्रिंसली स्टेट, ये मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने एक्सेप्ट कराई थी एज अ वकील ऑफ द रूलर ऑफ कलात, खान कलात जो थे, इन फ्रंट ऑफ द क्रिप्स कमीशन। और उसकी फीस ली थी जिन्ना साहब ने अपने वजन के हिसाब से, तराजू में बैठ के सोना जो था वो उनको फीस पे की थी। और 47 के अंदर ये हिंदुस्तान और पाकिस्तान की आज़ादी से 3 दिन पहले अगस्त की 11 तारीख को स्टेट ऑफ कलात वाज एन इंडिपेंडेंट कंट्री एंड पाकिस्तान रिकग्नाइज्ड इट एज सच। तभी पाकिस्तान के कैपिटल कराची में बलूचिस्तान की एम्बेसी थी। मुसीबत ये हुई जब एक तो पहले पाकिस्तान ने फौज अपने गुरिल्ला और ये आज़ाद हिंद फौज के जो रिक्रूट थे और पुलिस वालों को, ट्राइब्समैन को कश्मीर भेजा इन्वेड करने, स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर के अंदर, जिसमें बल्तिस्तान भी पाकिस्तान के हिस्से में आ गया। और पीओके तो है ही है, वो इंडियंस कहते हैं पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, पाकिस्तानी उसको आयरॉनिकली कहते हैं आज़ाद कश्मीर। इसमें आज़ादी का कहीं, पाकिस्तान खुद आज़ाद नहीं तो पाकिस्तान के अंडर जो लोग हैं वो आज़ाद कैसे होंगे। बट उस बहस को अलग रखिए। जो स्टेट ऑफ कलात या बलूचिस्तान थी, इसके नुमाइंदा जो थे कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस की कमेटी के मेंबर थे। मैं अब्दुस समद अचकज़ई, जो महमूद अचकज़ई के फादर, गौश बख्श बिजिंजो, जो उस जमाने में ना सिर्फ कांग्रेस के करीब थे बल्कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया सीपीआई के भी मेंबर थे। ये गए और जाके इन्होंने वीपी मेनन और जवाहरलाल नेहरू से कहा कि जो ये आज़ाद रियासत है ये हिंदुस्तान से मिलना चाहती है। अच्छा, ये कॉन्फिडेंस में बात जब हुई तो आप अंदाज़ा लगाइए कि ये जो हिंदुस्तान का एरिया था ना, यहाँ के लोग बलोच या पश्तूनों को नॉर्मल इंसान ऐसा नहीं समझते थे। उनको हंसी आती थी कि ये अबुल कलाम आज़ाद ने भी जब दिल्ली में
मुसलमानों से कहा कि कहाँ जा रहे हो, तो उनका इम्प्लीकेशन था कि ये जाहिल लोग सिंधी बलोच इनके पास कहाँ जाके करोगे तुम लोग, सिविलाइज लोग तो दिल्ली में रहते हैं, यूपी में रहते हैं। जब ये गए वहां और इन्होंने बात की और इंडियन नेशनल कांग्रेस के लीडरों ने उनसे कहा कि भाई ये बहुत दूर पड़ेगा इंडिया से बलूचिस्तान, क्या टेंशन वेंशन मत करें, जाइए वापस जाइए, कर जाइए। इनको कहा गया, ये मीर विजिंजो ने मुझे बताया कि कराची से ढाका पे गवर्नेंस हो सकती है, लेकिन दिल्ली से या राजस्थान से 50 मील या 100 मील डीप जो बलूचिस्तान का एरिया है उस पर आप तवज्जो नहीं दे सकते, आपकी नजर में वो इस काबिल नहीं है कि वो हिंदुस्तान में हो। ये बात कहां तक सच है, बोल आई नो द बलोच साइड ऑफ द स्टोरी। जब ये बात हो गई तो आप अंदाजा लगाइए कि इंडिया की तरफ से ये डिनाइल आया कि हम नहीं, ये लोग आए हैं, हम इनसे कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहते, एंड दिस गेव द सिग्नल टू द पाकिस्तानी मिलिट्री एंड जिना एंड बाकी जो आपके हरियाणा से तंग कुर्ता और पजामा पहनने वाले जितने भी पाकिस्तान के लीडर थे जो पहुंचे थे कराची में कब्जा करने, उन्होंने कहा है ये हो गया। जिना साहब ने जो फौज थी मार्च की 1948 में कलात स्टेट को इन्वेड करने के लिए हुक्म दिया, एंड दैट इज व्हेन द पाकिस्तान आर्मी invaded Balochistan, occupied it and arrested the Khan of Kalat. इससे पहले जो स्टेट ऑफ कलात की असेंबलीज थी, अपर हाउस और लोअर हाउस, उन्होंने यूनानिमसली पार्ट किया था कि वोट किया था फॉर एन इंडिपेंडेंस एज अ सेपरेट स्टेट, जिसको पाकिस्तान ने एक्सेप्ट किया था। लेकिन इनका प्रेशर पड़ता जा रहा था, भैया आप साइन करें, सिग्नेटरी करें, बिकॉज ऑल द प्रिंसली स्टेट्स हैव टू डू दिस। तब के बलूचिस्तान वाज नॉट अ प्रिंसली स्टेट। ये ऐसे ही है कि अफगानिस्तान को कहता इंडियन नेशनल कांग्रेस के आप हिंदुस्तान ज्वाइन करें या इस टाइप की बात। दिस वाज देयर आर्ट ऑफ इंडिया, एंड येट द इंडियन गवर्नमेंट एट दैट टाइम बिट्रेड दैट स्टोरी, जिसकी वजह से पाकिस्तान फौज ने कलात पे कब्जा किया। खान कलात अरेस्ट हुए, उनके भाई 1948 में अफगानिस्तान गए, एंड 1948 मार्च से आज 2020 है, ये बलोचों की आज़ादी की जंग बार बार लड़ी गई है। 48 के अंदर उनको डिफीट किया गया, फिर उसके बाद नौरोज खान जो लीडर थे वहाँ के, उनको 50s के अंदर कुरान पे कसमें खिलवा के सरेंडर करवाया, एंड आफ्टर दे हैड कम डाउन फ्रॉम द हिल्स टू फाइट टू स्टॉप फाइटिंग, दे वर ऑल हैंग टू डेथ। इसके बाद एक दौर आया जिसके अंदर शेरू मरी, जनरल श्रॉफ कहा जाता था उनको, एग्जाम इन द 60s। Can you just hold a second? जी। तो 1948 तक तो जिना साहब ने एक्सेप्ट किया था कि ये एक आज़ाद मुल्क है। उसकी एम्बेसी थी कराची में, जैसे मैंने बताया। लेकिन जो बलूचिस्तान का एरिया था, उनके लीडर्स जो थे, जिनका इंडियन नेशनल कांग्रेस से ताल्लुक था, खासतौर पे ये अपने अब्दुल समद अचकज़ई और मीर गौस बख्श बिजिंजो। Achakzai Sahib was Pashtun, and he was a member of the Central Committee of the Indian National Congress, or Ghosh Baksh Bizinjo. He was the Communist Party of India at that time. उनका खासा इन्फ्लुएंस था, इवन ड्यूरिंग द बोल्शेविक रेवोल्यूशन काफ़ी बलोच वहाँ पे भी गए थे लड़ने के लिए। बट ये जब वीपी मेनन और अपने नेहरू जी के साथ बातचीत हुई कि हम हिंदुस्तान के साथ मिलना चाहते हैं, तो जहाँ तक मैंने मीर बिजिंजो से सुना है कि वो इस बात पे सॉर्ट ऑफ नॉन सीरियसली इनको लिया कि इतना दूर
کہاں انڈیا کہاں بلوچستان ہے. تو ان کو سمجھایا گیا کہ کراچی سے 1000 میل دور ڈھاکہ پہ تو وہ پاکستان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے اپنی ایک ملک کا. آپ زیادہ سے زیادہ 100 میل دور ہیں راجستھان کے بارڈر سے بلوچستان تک, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت دور ہے. لیکن آپ اندازہ لگائیے کہ انڈینز کو کا ایٹیٹیوڈ جو تھا اس وقت, وہ یہ جو نارتھ ویسٹ ایریا کے لوگ ہیں جس کو اپنے مولانا آزاد نے بھی بڑا حکارت سے کہا تھا دلی کے مسلمانوں کو, کہاں جا رہے جاہلوں کے پاس. تو دے ہیڈ اے ویری لو اوپینین اباؤٹ دیز پیپل. وہ زیادہ کوئی ان کو سویلائزڈ ایسا نہیں سمجھتے تھے, انہوں نے بھگا دیا وہاں سے. اب یہ بھی سوچئے کہ سلطنت آف عمان کا جو ہندوستان کے اندر ایک حصہ تھا جسے گوادر شہر کہتے ہیں, وہ انہوں نے آفر کیا انڈیا کو کہ آپ ہم سے خرید لیں. ان کو بھی ریفیوز کیا. انڈیا نے کہہ دیا نہیں چاہیے بھیا, لے جاؤ کہیں. So Pakistan's government then bought it, and آج جو گوادر پہ پوری دنیا, چائنا کی نیوی, انڈیا, پاکستان, گلف اسٹیٹ سب چوکنا بیٹھے ہوئے ہیں. آپ اندازہ لگائیے انڈیا کے ہاتھ میں تھا, اور جو آپ کی لیڈرشپ تھی دلی میں, ان کو نہیں پتا تھا کہ یہ کیا کرنا ہے. They were too Indo-centric is the only word I would say, کیونکہ وہ تو سندھ پہ بھی جس کا ورڈ ان کے نیشنل اینتھم میں ہے اس تک پہ بھی انہوں نے کوئی اصرار نہیں کیا. تو یہ معاملہ وہاں سے ہٹ کے جب انڈیا نے آل انڈیا ریڈیو پہ ڈینائی کیا کہ ہماری کوئی بات چیت نہیں ہو رہی ہے بلوچ لیڈروں سے, اٹ واز این انڈیکیشن ٹو دی پاکستان گورنمنٹ کہ بھائی آپ کے لوگ ہمارے پاس یہاں آئے ہوئے ہیں. کیونکہ یہ سب ایکچولی فارمر انڈین نیشنل کانگریس کے لیڈر تھے نا, چاہے جناح صاحب ہوں یا کوئی بھی ہوں. یہ تو بعد میں انگریز کے کہنے پہ پاکستان کی طرف لیاقت علی خان اور یہ سب لوگ چل پڑے. تو جب یہ بات ہوئی تو پاکستان گورنمنٹ, جناح صاحب کی حکومت تھی اس وقت, گورنر جنرل تھے پاکستان کے کیا سے لیڈر تھے, وہ تو کوئین کے ریپرزینٹیٹیو تھے. گورنر جنرل از ناٹ دا پرائم منسٹر. انہوں نے فوج کو بھیج کے کلات شہر پہ آکوپیشن ہوئی ان کی, اور کلات کے جو خان تھے, خان آف کلات, اس وقت ان کو ہٹایا گیا. ان کے بھائی وہاں سے بھاگے, افغانستان گئے, اور پہلی جو کشمکش ہوئی ہے, یہ جنگ ہوئی ہے پاکستانیوں کے ساتھ بلوچوں کی, 1948 میں ہوئی. خیر, he was all alone, he didn't have all the other people around him, they never expected this to happen. لیکن بلوچستان کا لوور ہاؤس اور اپر ہاؤس آف پارلیمنٹ نے یونینیمسلی ریجیکٹ کیا تھا ٹو جوائن پاکستان. اینڈ بٹ دس واز ناٹ ٹو ہیپن. پاکستان فوج آئی, اور پاکستان کی نیوی نے پھر جو یہ پسنی کا ایک پورٹ ہے اس پہ بمبارڈمنٹ کیا. یہ لسبیلا اسٹیٹ ایک تھا جو بلوچستان کے اندر آتا تھا, اس کے نواب کو خریدا اور اپنی طرف لے کے آئے. And by the time we came to the 50s, there was rebellion, and then subsequently نوروز خان اور ان کے بھائی جو لڑ رہے تھے پہاڑوں میں, ان کو قرآن پہ پرومس کیا گیا کہ آپ آ جائیے پہاڑوں سے تو ہم آپ کو we will end the matter. جب وہ آئے تو ان کو ہینگ کر دیا گیا پوری فیملی کو, نوروز خان and his brothers, in defiance of what they had promised on the Quran. تو لوگوں بلوچوں کو تو یہ پتہ چل گیا کہ یہ نہ کوئی اسلامک ریپبلک آف پاکستان ہے, نہ کوئی ملک ہے, یہ ویسٹرن انفلوئنس کا نتیجہ ہے. یہ برطانیہ نے بنایا ایز اے بفر اسٹیٹ تاکہ سوویت یونین اور انڈیا کا اور کنگ ظاہر شاہ کا کامن بارڈر نہ ہو سکے. It was very clear from these people. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ I was very young when these people were at the seniors, and ان سے ہمارا اٹھنا بیٹھنا ہوا. پریزن جیل کے اندر بھی, مت جیل میں بھی خیر بخش مری سے بات چیت ہوتی تھی, and we know what the background is. اس کے بعد آپ سوچئے کہ ان 60s پھر جنگ چھڑتی ہے, اور اس وقت جو لیڈر تھا ان کا بلوچوں کا, he was better known as جنرل شروف.
کیونکہ وہ شیرو مری تھے جن کے صاحبزادے اب بھی سوویت یونین میں رشیا میں رہتے ہیں. ان کی بغاوت ہوئی, ایک بڑی فیمس تصویر بھی ہے, یہ لوگ سب کھڑے ہوئے اپنی رائفلوں کے ساتھ. That went on for many years. لیکن سب سے بڑی ٹریجڈی جو ہوئی وہ 71 میں ہوئی کہ ہندوستان نے پاکستان توڑ کے ایسٹ پاکستان کو بنگلہ دیش بنانے کے بعد جب بات آئی, بنگلہ دیش کے فارن منسٹر ان ایگزائل نے اپنے بلوچ لیڈرز سے کہا کہ ٹوڈے از دا ڈے یو کین ڈکلیئر انڈیپینڈنس. لیکن یہ لوگ اپنے وہی کاغذی کارروائی میں پھنس گئے کہ سینٹرل کمیٹی کو نوٹس دینا پڑتا ہے اور 15 دن کا ہوتا ہے. یہ اس نے کہا وی ہیو ون ڈے. میرے پاس اخبار پڑھے ہوئے, اگر کسی کو سوال کرنا ہو کہ یہ کہاں سے آپ بول رہے ہیں, I have all the documentation. But they were caught up in their drawing room politics, National Army Party جو ولی خان صاحب کی تھی, and subsequently it never happened. لیکن جو فوج اندرا گاندھی نے پاکستان کو واپس تحفے میں دی, کیونکہ اپنے ذوالفقار علی بھٹو اتنے ہینڈسم تھے اور بے نظیر ماشاء اللہ, وہ بھی شملہ گئی ہوئی تھی, لوگ واہ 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 کر رہے تھے. لگتا ہی نہیں تھا کہ یہ دو ملکوں کی ابھی وار ہوئی ہے. انہوں نے اٹھا کے سارے وار کرمنلز کو پاکستان کے حوالے کر دیا. Indian army did not try any war criminals, neither did they give them to the Bangladesh army or the Mukti Bahini at that time. It's quite a shocking betrayal by India. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس میں ہندوستان کا رول کو ایسا نہیں ہے کہ وہ لوگ بڑے انصاف پسند تھے, ان کا ہاتھ تھا. They didn't consider the Baloch as part of them. حالانکہ احمد آباد اور یہ گجرات اسٹیٹ اور اس کے نیچے مہاراشٹرا, further down the coast there are large Baloch settlements over there. But kya karein, the past is another story, you better not dwell about it. But 72 میں جب یہ تحفہ اندرا گاندھی کا آیا 90,000 فوجوں کا, تو بھٹو صاحب کے 73 کے کانسٹیٹیوشن میں جو 56 میں 1 یونٹ بنا تھا وہ توڑا گیا, اور یہ 73 کانسٹیٹیوشن میں 4 پاکستان کے پروونسز نکلے, اور بلوچستان کی اپنی گورنمنٹ بنی فار دی فرسٹ ٹائم الیکٹڈ وہاں سے. یہ 1970 کے الیکشن پہ ہوئی تھی, اینڈ سردار عطا اللہ مینگل واز دا چیف منسٹر. لیکن بھٹو صاحب نے وہاں سول وار کرائی, لزبیلا کے اندر ریبیلین ہوا اگینسٹ دی بلوچستان گورنمنٹ, اور پھر پاکستان کی فوج جو آئی تھی جس کو کچھ کام نہیں تھا, وہ ان کا مذاق اڑایا جاتا تھا, کیونکہ وہ آل انڈیا ریڈیو پہ آیا کرتا تھا ایک پروگرام ہم سب خیریت سے ہیں, تو جہاں سے بھی پاکستانی فوجی گزرتے تھے ہم لوگ کہتے تھے ہم سب خیریت سے. انہوں نے وہ فوج وہاں بھیجی, دے ٹاپلڈ دا گورنمنٹ. آپ سوچ نہیں سکتے کس طرح کے میجورٹی لینے کے لیے پیپلز پارٹی کا تو وہاں سے کوئی الیکٹ ہی نہیں ہوا تھا. انہوں نے جو ممبرز آف پارلیمنٹ تھے ان کو اسیسینیٹ کیا اور ان کی میجورٹی کم کی, اینڈ وہاں جو بائی الیکشن ہوتا ہے اس کے اندر آ گئے سب. اس کوارٹر کے اندر 72 I used to work in Pakistan television, وہاں کوئٹہ ٹی وی بھی شروع ہوا تھا. I am quite aware of what happened. ہمارے دوست وہاں میڈیکل ریپرزینٹیٹیو سے جو دوائیاں بھی بانٹتے تھے, یہ گوریلاز کے اندر. لندن میں بھی ایک کمیٹی تھی پاکستانیز کی who were involved with the fight for freedom, جو نان بلوچ لوگ تھے. آپ یہ سوچئے کہ گورنر آف بلوچستان کا جو پرائیویٹ سیکرٹری تھا, he was a gentleman from ملابار, بی ایم کٹی صاحب تھے جو کراچی میں رہتے تھے. So it was an incredibly progressive government. انہوں نے یہ تک طے کیا کہ ہمارا اسکرپٹ جو ہے ہم رومن اسکرپٹ کریں گے صومالیز اور میلیز اور ٹرکس کی طرح, تاکہ ماڈرن ٹائپ رائٹر کو ٹیلی پرنٹر کو ہم یوز کر سکیں. That was said to be a violation of Pakistan's essential پتہ نہیں کیا کیا کیا, اور کافرستان اور اس چکر میں فوجوں کو بھیج کے وہاں میس مرڈر کرایا گیا. And all these leaders got arrested, اور حیدرآباد ٹرائیبیونل کیس چلا ان کے اوپر. ولی خان بھی تھے, بزنجو بھی تھے, عطا اللہ مینگل,
خیر بخش مری, یہ سب لوگ they were behind, hundreds of prominent leaders were arrested and put in jail. اور وہ حیدرآباد ٹرائبونل کیس چلا which ended only when Mr. Bhutto's regime was toppled by General Zia. تو حیدرآباد ٹرائبونل کیس ختم ہوا and these people came back, those who were in exile in Afghanistan at that time, یہ سب واپس آئے and but the struggle never ended. لیٹسٹ جو ہے وہ تو آپ کے اکبر بگٹی, نواب اکبر بگٹی اور خیر بخش مری کے بڑے بیٹے, the name escapes me, مہران مری کے بڑے بھائی, ہربیار کے بڑے بھائی, ان دونوں کو اسیسینیٹ کیا گیا. اس کے بعد تو چل سو چل ہے, ابھی تک وار ہو رہی ہے. ابھی جو لیٹسٹ نوشکی اور پنجگور کے اندر ہوا, یہ شو کرتا ہے کہ اب وہ جو ایگزائل لیڈرشپ ہے ان کے ہاتھ میں بھی کچھ نہیں ہے. اب وہ ڈاکٹر اللہ نظر جو ایک میڈیکل کالج اسٹوڈنٹ تھا, جس کو پولیس نے زیادتی وجہ سے ہی became a guerrilla leader and one of the main makers and shakers in the fight today. BLA وغیرہ تو یہ پاکستان نے کچھ بنائے ہوئی ہیں کنسٹرکٹ, جس پہ وہ they can target people کیونکہ it is designated as a ٹیررسٹ آرگنائزیشن, تو ہر ایک کو وہ BLA کہہ دیتے ہیں. آئی تھنک دس از مور آف این انڈیجنس موومنٹ جہاں لوگ تنگ آ گئے. آپ سوچئے کہ آپ نے خود دیکھا ہوگا گوادر کے اندر اپارتھیڈ کیسا ہے. ایک فینس ہے جس کے شمال میں جہاں پانی نہیں ہے وہاں بلوچ رہتے ہیں, اور جو بڑے بڑے پیارے پیارے گھر بن رہے ہیں پنجابیوں کے اور فوجیوں کے اور چائنیز کے, وہ ہیں ٹورڈز دا عربین سی. اور وہاں چائنا کو دے دیا انہوں نے فشنگ رائٹس. تو جو مچھیرے تھے بلوچ, they have become a non-entity, they are starving to death. Exactly. تو جماعت اسلامی کے انڈر انہوں نے لاکھوں کے جلوس نکالے. ان کو یہ تھا کہ شاید جماعت اسلامی سے پاکستانیت نکال کے ان کو اپنے ساتھ جوڑیں گے. انہوں نے اٹھا کے لیڈر کو پھینک کے وہ لاکھوں عورتیں نکلی, آپ نے جلوس دیکھے ہوں گے. Nobody wants to stay with Pakistan. لیکن بلوچستان میں آپ کو پاکستان کا جھنڈا جہاں بھی ملے گا, آپ نیچے دیکھیے گا تو ڈپٹی کمشنر کا آفس ہوگا. It is nobody values the Pakistan flag. They have their own flag. Balochistan is far older a place than Pakistan ever was. ان کی زبان بلوچی ہے, ان کا ٹریڈیشنز الگ ہیں, ان کا ملک جو ہے اس پہ افغانستان اور ایران کا بھی قبضہ ہے. ان کا they were the main defense of invaders into بھارت یا ہندوستان یا انڈیا of that time. لیکن مجھے ایک چیز اور مجھے یہاں پہ بتائیے سر, کہ جب بھی کوئی اس طرح کی موومنٹ اٹھتی ہے, چاہے پاکستان میں بلوچستان کی ہو, چاہے ہندوستان میں وہ جو سکھوں کی موومنٹ ہوتی ہے وہ اٹھے, چاہے خالستان کی, تو یہ دونوں لوگ ایک دوسرے کنٹریز کی طرف کیوں دیکھتے ہیں؟ خالستان والے یہ کیوں سمجھتے ہیں کہ پاکستان مدد کرے گا, اور پاکستان ایسا کیوں بات کرتا ہے کہ بلوچستان میں انڈین انوالومنٹ ہے؟ بار بار یہ کیوں کہا جاتا ہے؟ خالستان تو ہے ہی پاکستانی موومنٹ, وہ تو اس میں کچھ چھپانے کی بھی بات نہیں. وہاں تو ان کی لیڈرشپ اور ISI از ون اینڈ دا سیم. اور بلوچستان کا کیا کنیکشن ہے انڈیا سے؟ انڈیا والوں, میں وہاں JNU میں پوسٹ گریجویٹ پولیٹیکل سائنس کی کلاس میں پوچھا, پیپل couldn't tell the difference between بلتستان and بلوچستان. India has no appetite for going across anyone's border. 5000 سال میں انہوں نے کبھی کسی کو انویڈ نہیں کیا, اور ہمارا جو ذہنیت ہے ہم نے کیا ہی صرف انویڈ ہے, کیونکہ ہم نے ٹھیکہ لیا ہوا دنیا کو اسلام کا برقع پہنانے کا. تو وہاں سر وہاں کے جو وڈیرے ہیں یا وہاں کے جو مقامی جو بڑے بڑے لوگ ہیں, بڑے پیسوں والے, وہ سب کیا کر رہے ہیں؟ وہ اپنے لوگوں کو کیوں نہیں دیکھ؟ بلوچستان کے بلوچستان کے کون سے وڈیرے ہیں؟ کہاں جیسے نواب اکبر بگٹی صاحب تھے, اور دوسرے کئی لوگ ہیں. نہیں, اور بھی کس کو ماریں گے آپ؟ 1 ملین 2 ملین 3 ملین کی آبادی ہے, آپ سے زیادہ بلوچ سے زیادہ چائنیز. آپ کو یاد ہوگا وہ اکثر سوئی گیس کی پائپ لائن اڑاتے رہتے تھے کہ جی ہمیں جو ہے وہ پیسے نہیں ملے ہیں, اور وہ پائپ لائن اکثر پیسے نہیں ملے. آپ کے گھر میں جو
चूल्हा चलता है ना आरजू, वो आप बलूचिस्तान का माल जी लूट रही है घर में बिठा के। हर नाज़िमाबाद के हर घर में पिंडी, इधर उधर गैस के चूल्हे चल रहे हैं। हैव यू एवर नहीं, सीन आई अंडरस्टैंड, आई अंडरस्टैंड, लेकिन आपको लगता है कि अगर उनको पेमेंट की जाती उस नहीं, हिस्से इसका को ताल्लुक ही तो नहीं है। सब सही होता? नहीं होता? क्यों अच्छा, होता भाई, उनकी आजाद मुल्क है, आपने उस पर कब्जा किया, आप कह रहे हैं कि अच्छा खैरात ले लो हमसे। आपको तो अजीब नहीं लगता ना कि कोई मुल्क किसी पे कब्जा करे, क्योंकि द मुस्लिम माइंड इज दैट वी विल कॉन्कर एवरीथिंग। तो जब आपके जहन में ही नहीं आता है इंसान की वक़्त क्या होती है, आप मुझे को बताइए पंजाबी जिसका नाम बरमदा हो या हिरबियार हो, आप रखते हैं अपने नाम अरबों के, है ना, वो रखते हैं अपने इंडिजिनस नाम, इसीलिए आप उनकी रिस्पेक्ट नहीं करते हैं। तो नीदर यू, because Punjabis and the Urdu speaking elite of Pakistan doesn't know how to respect themselves, they get upset कि ये अपने आप को क्यों रिस्पेक्ट दे रहे हैं। ये पश्तून और जो बलोच हैं, इनको क्या जरूरत है कि अपनी जबान के लिए लड़ें और अपने कल्चर और हेरिटेज की बात करें। ये क्यों नहीं हो जाते हैं लखनऊ के वो लियाकत अली खान चूड़ीदार पजामा और कुर्ता पहन के इधर से उधर पान फेंकते हुए चले जाएं आप। जो शहर धुलते थे रोज, वो धुल गए पीक, पान की पीक में। कराची वॉज माई कुलाची उसका नाम है, बलोचों का शहर है, उनको हटा के लियारी में डाल दिया और बाकी सारे कह रहे हैं कि भाई यहाँ वो होगा, उर्दू का वो पैलेस बनेगा, यहाँ पे बना लीजिए। लेकिन सर एक ऐसी फौज जिसके बारे में बार बार कहा जाता है कि इन्होंने कोई जंग नहीं जीती, हर जगह से ये 71 वॉर भी हारे, सारी जंगें हारे, कहीं पे कुछ किया नहीं जाता इनसे, उन्होंने अब जो है वो बलूचिस्तान पे ऐसे कैसे कब्जा कर लिया जबकि अंदर के लोगों का साथ ना हो, जो वहां के मकामी लोग हैं। आपके पास फौज है, टैंक है, जहाज है, आप कह रहे हैं कब्जा कैसे कर लिया उन्होंने। तुर्की ने कुर्दिस्तान पे कैसे कब्जा किया हुआ, अजेरियों ने और तुर्कों पाकिस्तानियों ने मिलकर आर्मीनिया पे कैसे कब्जा किया हुआ। जिसके हाथ में बंदूक होती वही करेगा ना। और फिर कल किसी ने मुझसे पूछ लिया कि ये तो बलोच तो फायर आर्म से बड़े, अरे आपका इमेज बना हुआ है कि हर बलोच जो है तोप पे बैठा हुआ, वहां कोला नहीं है, चूल्हा चलाने के लिए लकड़ी नहीं है, पानी पीने को नहीं है। आपने तय कर लिया कि ये तो बड़े पता नहीं अनसिविलाइज किस्म के लोग हैं, हमें तो बस लखनऊ चाहिए, यहाँ बस छोटे छोटे लखनऊ बन जाए, पंजाबी भी उसमें कुर्ता पजामा पहन के। You know, this is absolutely racist, bigoted country on earth, Islamic Republic of Pakistan. ना इस्लाम, ना रिपब्लिक और ना उसमें कुछ चीज पाक है। लेकिन सर इसका लास्ट में यही मैं पूछूंगी कि इनका क्या फ्यूचर क्या नजर आ रहा है आपको, बलूचिस्तान के लोगों का? क्या कभी ये अपनी मर्जी से रह पाएंगे? क्या कभी इनको हक मिलेगा अपना? पाकिस्तान खत्म होने वाला है, आपको अच्छा लगे ना लगे। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो होती है दैट splinters things on the outside and throws them apart. आपका नाम तो संस्कृत से है, स्थान, पाक आप है नहीं, पाकिस्तान कहां से हो गया आपका? जो पाकिस्तान जिन्होंने बनाया उन्होंने अपना नाम बांग्लादेश रख लिया। जो गफ्फार खान इलेक्टेड थे खुदाई खिदमतगार वाले, उनको जेलों में बंद करके बरबरा में क्या किया, वो जिन्ना साहब की अपने ऑर्डिनेंस के तहत you shot dead 450 people and then charged them for the bullets. ये फ्रंटियर में हुआ। सिंध में क्या हुआ, चीफ मिनिस्टर अल्लाह बख्श सुन्नू को असैसिनेट नहीं किया और फिर पंजाब की मिनिस्ट्री नहीं हटाई, ममडोट साहब की मिनिस्ट्री को दौलताना से कह के उनको टॉपल करवाया। वहां का मुस्लिम लीग की गवर्नमेंट थी, मुस्लिम लीग थी यूपी, बिहार, ये उर्दू बोलने वाले और बंगाल। There was nothing else there. बलोचों का क्या ताल्लुक है पाकिस्तान से? अपना वजन सोने में तराजू में बिठाकर खान ऑफ कलात को रिप्रेजेंट किया जिन्ना साहब ने एज ए लॉयर टुवर्ड्स क्रिप्स कमीशन, जिसने तय किया कि बलोचिस्तान या स्टेट ऑफ कलात इज नॉट लाइक अ प्रिंसली स्टेट। इट इज नॉट अ प्रिंसली स्टेट लाइक एनी अदर, जैसे जोधपुर है या स्टेट ऑफ जम्मू कश्मीर है या भोपाल या हैदराबाद। नो,
Balochistan and the state of Kalat had direct treaties with the British in Whitehall, यानी लंदन से उनका कोई जो दिल्ली में बैठे हुए राजकुमार से कोई ताल्लुक नहीं था उसका, ना आपके वाइसरॉय जो बनते थे, they had separate treaties with Great Britain, and that is what they invoked कि who will inherit those treaties. तो जिन्ना साहब ने कहा मैं क्वीन का रिप्रेजेंटेटिव हूँ, किंग का. You know that Jinnah Sahab didn't want to be Prime Minister of Pakistan. He wanted to be the king's representative in Pakistan. तो बेचारे हमारे लोगों को तो पता ही नहीं गवर्नर जनरल क्या होता है और प्राइम मिनिस्टर क्या होता है. नहीं, ये चीज तो है हमारे जी. प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का कभी पाकिस्तान में नहीं रहा था, वो हरियाणा से आया था, लियाकत अली खान. नहीं, बिल्कुल. और शायद इसी वजह से लोगों को अभी तक ये भी समझ में नहीं आता है कि आखिर बलूचिस्तान में क्यों प्रॉब्लम है और वहां के लोग क्यों इस तरह के प्रोटेस्ट करते हैं. हमको तो पता नहीं जी, भारत भड़का रहा है, भारत सिखा रहा है, भारत भेज रहा है. भारत को क्या भड़काना, भारत ने गोवा पे हमला करके कर लिया, बहुत तोप चला ली. भारत पे बंबई पे हमला करने के बाद भारत कुछ नहीं कर सका. भारत क्या कर लेगा? 5,000 अभी सर आज भी फवाद चौधरी और दूसरे मिनिस्टर्स कह रहे हैं कि आजकल भी जो कुछ हो रहा है भारत करवा रहा है. मैं ये कह रही हूं, बार-बार इल्जाम उधर होता है. हमको पता है ना भारत क्या है. उनका हर लड़का एमबीए कर रहा है, उनको कोई इंटरेस्ट नहीं है कि सिक्योरिटी काउंसिल के वो मेंबर बन जाएं. नथिंग. हर एक का है कि रिटायरमेंट के बाद फ्लैट कैसा मिलेगा. आई एम सॉरी टू माय इंडियन व्यूअर्स, बट आप भी कोई तोप ऐसी नहीं चला रहे हैं. आपको पता ही नहीं है बलूचिस्तान है कहाँ. आप चाबहार से पोर्ट बना रहे हैं कि सेंट्रल एशिया जाएगा ईरान के थ्रू. ईरान आपको लग रहा है ठीक? बताइए. जहां लोग अपने आप को हिजाब ना पहनने पे जेल डाल देते हैं, आप जैसी लड़कियों को तो उठा के जेल में बंद किया होता है ईरान में. फिर उससे दोस्ती करेंगे आप. You need to have a vision that sees where you will be in the next 100 years. लेकिन सर ईरान भी तो ऐसा नहीं था. जो पुरानी पिक्चर्स हम देखते हैं, ईरान भी बड़ा मॉडर्न तरीके से रहता था. ये तो अब ईरान को पता नहीं क्या हो गया है. मॉडर्न होना कुछ नहीं. डिक्टेटरशिप जब तक रहेगी, चाहे शाह की हो चाहे मुल्ला की हो, वहां इंसान नहीं बन सकता. डिक्टेटर्स के अंडर प्रोडक्ट बनते हैं, फौजी बनते हैं, टुल्ले बनते हैं, इन्फॉर्मर बनते हैं, मुल्ला बनते हैं, इंसान नहीं बनते. तभी जहां डिक्टेटोरियल गवर्नमेंट थी और जहां सोशलिज्म की इंसाफ का सब कुछ हो गया, उसके बाद भी कोलैप्स कर गई. आप लिबर्टी तो दें लोगों को. लाइफ, लिबर्टी एंड परसूट ऑफ हैप्पीनेस. ये हैप्पीनेस की जुस्तजू ये यूनाइटेड स्टेट्स का. हम तो हैप्पीनेस को कुफर समझते हैं. हंसने पे कहते हैं क्यों हंस रही, मुंह पे हाथ रखो, ही करते. कहका लगाने पे कहते हैं ये गलत बात है, आवारा लड़की है, कहका लगा रही थी, शी वाज लाफिंग. यानी जॉय को आपने सिन तस्वुर कर लिया. तो जो बच्चों को आप छोटे बच्चों को रेप करते हैं मदरसों में क्योंकि वो जुल्म है उन पे, तो मौलवी खुश हैं. लेकिन इफ यू आर फ्रॉम द एलजीबीटी कम्युनिटी, नो, इनको तो टांग दो. ये इंसान नहीं है, ये बाय प्रोडक्ट है ऑफ अ फॉल्टी प्रोडक्शन सिस्टम. अब बनाना खुद चाह रहे हैं, बाय साइड पे गिरे हुए पार्ट्स हैं हम लोग. बलोचों से हमको दुश्मनी है क्योंकि उनको अपनी जबान और अपना मुल्क चाहिए. ये कोई हद हो गई. फलस्तीन पे लगे हुए, खुद कब्जा किया बलूचिस्तान पे, खुद कुर्दिस्तान पे कब्जा किया, खुद बंगाल में स्लॉटर किया. और आजादी किसकी चाहिए? फलस्तीनियों की. क्यों? ज़ियाउल हक ने 20,000 मारे थे फलस्तीन, हम चाहते हैं कुछ और मार लें. What sort of idiots are we? अम्मान में स्लॉटर कर दिया. ब्लडी संडे जो है, ब्लडी संडे नहीं कहा, हाँ ऐसे जो ग्रुप था, this man Ziaul Haq slaughtered 20,000 Palestinians in Amman. और फिर मेडल लेके आ गए. अब हम कहते हैं हम इस्लाम ले आए पाकिस्तान. अरे जॉर्डन में लेके आता ना तू, ऐसी धुनाई होती, ठीक कर देते सब. But nobody is like Ziaul Haq. अब आजकल कोई ज़ियाउल को पसंद नहीं करता. Everybody hates him. करते हैं.
آپ کے جسم کے روح کے اندر 2 اسلام ہیں، 3 اسلام ہیں، جناح کا ہے، بھٹو کا ہے اور ضیاء الحق کا ہے. یہ سمجھیں یہ امریکن اور ڈیلٹا کووڈ یہ سب ہمارے ذہنوں میں ہے. ایک شرابی کبابی بچی کو بھگا دینے والے کو قائد اعظم بنا دیا آپ نے، اور جس نے اپنی بیٹی کو آگ کر دیا کہ تو کیسے پارسی سے شادی کر رہی ہے. ہاں میں کر سکتا ہوں. اچھا بہن جو انگلش بولے وہ 1 گریڈ، جو میمنی بولتی ہے اس کو کینسل. کیسا کیسا جانور آگے آپ نہیں سر یہ اسلام میں الاؤڈ نہیں ہے ہندو سے شادی کرنی. تو لیاقت علی خان کہاں سے چاند سے لے کے آئے تھے بیوی اپنی، اور وہ بن گئی افواہ کی چیئرمین آل پاکستان وومن ایسوسیشن. اس کا تعلق نہیں پاکستان سے. یہ تو ابھی تک ہوتا ہے. مشرف کے ٹائم پہ بھی پرائم منسٹر کہاں سے اٹھا کے لائے تھے وہ شوکت کیا نام تھا، شوکت عزیز. تو وہ خود مشرف کہاں سے آئے تھے؟ دلی سے آئے تھے. ان کے ابا پیسے لے کے چلے گئے ٹرکی میں. کوئی ایک تو شریف آدمی بتا دیجئے مجھے. شریفوں کو آپ نے جیلوں میں بند کیا، مار دیا، پھانسی دے دی، اور خود آ کے بیٹھ گئے آئیے پاکستان بنائیں. آپ کے بھٹو صاحب نہیں کہتے تھے ایوب خان کو ڈیڈی؟ بالکل کہتے تھے. ہاں تو 1958 کا ملٹری کو ہوا کہ ایسٹ پاکستان میں عوامی لیگ جب تو فرنٹ نہ جیتے، وہ ڈیڈی جو ہیں وہ ایوب خان کے ساتھ 68 تک رہے. اس کے بعد انہوں نے کہا اب تو جنرل کی پٹائی ہو رہی ہے، تو اس کے اگینسٹ ہو گئے. اور کون ہوا ساتھ بھٹو صاحب کے ساتھ؟ پنجابی. انہیں کہا اچھا تقریر بڑی چنگی کرتا. اور یہ کھر وغیرہ جتنے تھے، مصطفیٰ کھر وغیرہ سنا ہے، سب چھوڑ کے بھاگ گئے تھے لاسٹ منٹ پہ. کوئی پہچان نہیں رہا تھا. بھاگیں گے نا کہ کوئی اور آئے گا، کوئی اور آئے گا. اس نے شیر پنجاب تھا. کھر کیا کرتا تھا کہ چیف منسٹر جو تھے حنیف رامے، اپنے گنڈوں کو بھیج کے چیف منسٹر کی چھت پہ پتھراؤ کرواتا تھا تاکہ یہ سوئے نہیں. I'm not exaggerating. I was a reporter from PTV. وہ بھی سر اس ٹائم کا پی ٹی وی، اگر آج کا پی ٹی وی ہوتا تو میں شک کرتی، کیونکہ آج کا پی ٹی وی کا بالکل ہی بینڈ بجا کے رکھ دیا ہے. ہم بالکل پی ٹی وی میں بلیو نہیں کرتے. میں آپ کو بتاؤں کیا حالت تھی ان کی. فون آیا گورنر ہاؤس سے، فون آیا. میں لیٹ نائٹ شفٹ کرتا تھا، 11:30 بجے ٹی وی بند ہو جاتا تھا. جی کیا اٹلی کے الیکشنز کے بارے میں بتاؤ. اٹلی وہاں کمیونسٹ پارٹی جیت رہی تھی اس سال. کیسے میں نے جانور دیکھے ہیں. پیپل ابیوسو. لاہور کے اندر رکشے کا میٹر ہمیشہ پیسنجر کے اگینسٹ ہوتا ہے. It is turned towards the rickshaw driver, not the passenger. آپ آبجیکٹ کر لیں اللہ اتر جا. میں لاہور جا کے رکشے میں ضرور بیٹھتی ہوں، بڑا مزہ آتا ہے. پتہ ہی نہیں چلتا میٹر میں کتنے پیسے ہوئے ہیں. جسٹ امیجن وہی ملک ہے ہر جگہ میٹر ہوتا ہے پیسنجر کی طرف کہ اس کو پتہ چلے کتنا پیسہ. ہمارے جیسے غریب لوگ کہتے تھے کہ جہاں 2 روپے ہوئے ہم وہیں اتر جاتے تھے، باقی پیدل. اور لگتا ہے ایسا کہ کبھی اتر نہیں پائیں گے. جس طرح سے دوڑا رہے ہوتے ہیں نا رکشے کو، لگتا ہے پتہ نہیں F-16 اڑا رہے. ان کو معاف کر دیں. یہ اپنی ماں بولی کی عزت نہیں کرتے ہیں، اپنی دھرتی کی عزت نہیں کرتے ہیں. ان کو چاہیے فلسطین، ترکی، ارتگال، اس ٹائپ کے تیمور، یہ سب ہیں. کوئی جانور اپنے بچے کا نام تیمور رکھتا ہے یا اورنگزیب رکھے گا؟ لیکن بالکل معاف کر دیں ان لوگوں کو. بلوچستان آزاد ہوگا، یہ میری پریڈکشن سن لیں. کچھ سالوں میں میں بھی چل چکا ہوں. اب کہیں گے وہ چاچا انکل بیٹھے ہوتے تھے، وہ کہتے ہیں بلوچستان آزاد ہوگا. یہ لوگ they will be known as the best type of people that this land ever had. جن کا آنر ہے، جن کی یہاں عورتوں کو پیٹا نہیں جاتا، آپ کو برقع نہیں نظر آتا. جہاں 47 میں جب وہاں کے مہاجر آئے کوئٹہ کے اندر برقع پہن کے، تو بلوچ دیکھنے جایا کرتے تھے کہ what is this. اتنی نوبل لوگ. اب میں نے اکبر مفتی صاحب کے گھر میں جیل سے ہم نکلے مچ سے، تو ہمیں انوائٹ کیا ہوا تھا. تو ہم پتہ ہی نہیں اکبر مفتی کون ہے. ہم بیٹھے کھانا کھا رہے تھے، تو میں نے کہا انہوں نے کہا کہ کھانا ٹھیک ہے. میں نے کہا ہاں بس
बुट्टी साहब का इंतजार कर रहे हैं, उनसे मिलके हम ट्रेन पे वापस कराची जाएंगे। वो चुप रहे, हंसते रहे, बाहर He was a निकले, very nice person. He was very नहीं, nice नहीं, person. नवाब अकबर बुट्टी यही है। मैंने आई एम सॉरी सर, अब यू कुडंट टेल कि कौन ऑर्डिनरी कबीले वाला है, कौन नवाब है, कौन के, सारे एक ही जगह खा रहे हैं। लाहौर में छोटा सा चौधरी हो तो वो चारपाई की डबल मंजिला बना लेता है, वो मैनू खाना तेरे आके दे, मैं खा जाऊंगा। इट्स अ हॉरिबल प्लेस। ये जो इनकिसारी है पश्तूनों की और बलोचों की, आप वली खान के साथ भी देख लेते, आप पता ही नहीं चलता था कौन लीडर है, कौन मजदूर है। They would sit together and I really miss those days. They were such honorable, noble people. उनके पास आप बैठे, आपको वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर, ये खिलाफत मूवमेंट, हर चीज पे लोग बहस कर रहे हैं। उनका एक बड़ा खूबसूरत पोर्ट्रेट मैंने देखा था कावस जी के घर में, मुफ्ती साहब का, उन्होंने बहुत बड़ा सा करके लगाया था और मुझसे पूछ रहे थे कि ये कौन है, तो मैंने उनको बता दिया, तो वो बड़े हैरान हुए। उनका ख्याल था शायद, मैं स्टूडेंट थी, मैं कॉलेज की, उनको लगा था शायद इसको नहीं पता होगा। तो मैं, क्योंकि मेरा माहौल ऐसा रहा था घर का, तो वो मुझे बड़ी उनकी तारीफें मैं सुनती थी, मुझे वैसे बड़े पसंद है। साहबियों की यहाँ बच्चे नहीं होने चाहिए। आपके फादर तो she was a journalist ना? Yeah, exactly. Yes. Thank तो God. इसलिए थोड़ी नॉलेज हो जाती थी कुछ ना कुछ। And your father was part of that professional class of journalists in Pakistan who believed in the profession, were good at it. And आपको शायद याद ना हो, एक दफा स्ट्राइक भी हुई थी, पूरे पाकिस्तान के अखबार बंद हुए थे। अच्छा, नहीं वो मुझे नहीं, 1972 में। नहीं, तब तो मैं नहीं थी। हाँ, तुम I'm sorry, मैं भूल जाता हूँ। I forget how ancient I am. हाँ, लेकिन उनके सारे दोस्तों को आप जानते हैं, बेकार जवार अंकल और जवार हुसैन ने कान से पकड़ के पुलिस आ गई। मैंने स्टोरी छाप दी कि वो 71 की वॉर में कैडेट्स जो थे वो बगावत कर गए थे कराची में। 71 की इंडिया पाकिस्तान वॉर में कैडेट्स भाग गए। मैंने स्टोरी छापी, पुलिस आ गई, तो वो कि कहाँ है, कौन है ये, तारिक प्रताप। तो वो जो एडिटर थे मेरे के, बोला यार एक तो तुम लोग लेट आते हो, अभी सुबह फायर किया उसे मैंने, कम वक्त कैसी स्टोरी लगा दी। अच्छा, मैं वहीं बैठा हूँ चुप करके। फिर वो जब फौज और वो पुलिस चले गए तो वहां से मिस्टर फतेह आपके जफार साहब ने उस दिन मुझे वहां से हटाया और कहा, मेरा ख्याल है जब तक की जंग चल रही ना, आप स्पोर्ट्स की रिपोर्टिंग किया करें, टेबल टेनिस। और मेरे फादर बताते थे कि पता नहीं कहाँ पे रुके थे, कोई हिल स्टेशन पे, तो दोनों तरफ पे स्टेयर्स थी ना रूम्स की, मतलब जाने के लिए, तो वहां पे कोई अंग्रेज रुका हुआ था दूसरी तरफ, उनका दोस्त था, उनको जानता था, तो मुहर्रम था, फर्स्ट मुहर्रम था, उसको ये बस पता था न्यू ईयर है इस्लामिक, तो वो जवार अंकल निकले थे, उसने दूसरी साइड से जोर से कहा, जवार हुसैन हैप्पी न्यू ईयर, हैप्पी मुहर्रम कुछ बोल दिया। जवार अंकल को जिस जबान की जितनी गालियां आती थी वो सारी He was a brilliant man, Zawar Sahab. He was exactly one of the finest sports writers and editor as well. बिल्कुल बिल्कुल। बहुत शुक्रिया सर कि आपने आज ज्वाइन किया, बहुत अच्छा लगा। थैंक यू सो मच। इंशाल्लाह वहाँ खुशी का दौर आएगा जो पाकिस्तानी अब रहते हैं, लेकिन वो इस नापाकी से नहीं आएगा, वो सिंसेरिटी से आएगा और लोगों पे जुल्म करना बंद करें, तब वो आपके लिए दुआ करेंगे। बिल्कुल, थैंक यू सो मच। खुदा हाफिज़, थैंक यू।